वेलकम दोस्तों, मैं हूं हामिद रजा बाजवा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो इलेक्शन 2024 की गहमा गहमी है। हर तरफ इलेक्शन का माहौल है पूरे पाकिस्तान में, और मैं आपके सामने एक दफ़ा फिर हाजिर हूं सिर्फ इसलिए ताकि आपको जो है वो ये पैगाम दे सकूं कि वोट डालना जो है वो कितना ज़रूरी है। तीन अहम बातें मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। पहली ये कि आपको वोट क्यों डालना चाहिए, दूसरी ये कि आपको वोट किसको डालना चाहिए, और तीसरी ये कि आप अगर वोट कास्ट नहीं करते तो उसका नुकसान क्या होगा। तो इन्हीं तीन बातों पर मुख्तसर सी ये वीडियो है, आपने ज़रूर देखनी है। इस पैगाम को आपने आगे फैलाना भी है। मैं किसी भी पार्टी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, ना ही मैं आपको ये कहूँगा कि आप फलां पार्टी को वोट दें और फलां को ना दें। सिर्फ मैं आपके सामने तीन बातें जो है इनकी जवाबात रख दूंगा। फैसला आपको खुद करना है कि आपको वोट किसको देना है। मेरी ये वीडियो बनाने का सबसे बड़ा मकसद सिर्फ ये है कि हर बंदा जो है वो वोट देने के लिए जरूर निकले। क्यों निकले भी? वोट आपका बुनियादी हक है, आपकी आईनी जिम्मेदारी है, आपकी कानूनी जिम्मेदारी है। और वोट जो है, अल्लाह ताला फरमाता है कुरान पाक में कि मैं उस वक्त तक किसी भी कौम की हालत को तब्दील नहीं करता जब तक कि वो कौम अपनी तकदीर बदलने के लिए खुद कोशिश नहीं करती। तो वोट जो है ये एक जिम्मेदारी है। ये वोट फैसला करता है आपके मुस्तकबिल का, आपके बच्चों के मुस्तकबिल का, आपके माशरे का, आपके मुल्क का। तो अगर आप वोट कास्ट नहीं करते, सबसे पहले मैं आपको बात ये बता रहा हूं कि आपको वोट कास्ट क्यों करना चाहिए। इससे क्या होगा कि आप जिसको वोट डालेंगे उसके जरिए आपका मुस्तकबिल, आपके बच्चों का मुस्तकबिल और आपके मुल्क का मुस्तकबिल जो है, यूं कह लें कि आप उसमें अपना हिस्सा डाल रहे हैं। एक बंदे को वोट देकर आप इलेक्ट कर रहे हैं कि इसकी सोच अच्छी है, इसका नजरिया अच्छा है, तो मैं इस बंदे को वोट देता हूं ताकि मेरे बच्चों का और मेरे मुल्क का फ्यूचर जो है वो अच्छा हो जाए, हमें अच्छी सहूलियात मिले, सेहत की सहूलियात हो, एजुकेशन की सहूलियात हो, ट्रांसपोर्ट की सहूलियात हो। और हाँ, ये सारे काम करना जिनको आप इलेक्ट करने हैं उनकी जिम्मेदारी होती है। ये बात आपने जरूरी याद रखनी है कि गलियां बनवाना, सड़कें बनवाना, हॉस्पिटल्स वगैरह बनवाना या फिर स्कूल वगैरह बनवाना, ये जिसको आप वोट देते हैं वो आप पर एहसान नहीं करता ये काम करने के लिए, बल्कि उसको सिलेक्ट ही इस काम के लिए किया जाता है। और उसकी ये जिम्मेदारियां होती हैं कि वो अपने हल्के में तरक्याती काम करवाए। ये वोटर पर कोई एहसान नहीं होता। दूसरी अहम बात यह है कि अगर आप वोट जो है वो कास्ट नहीं करते तो उसका नुकसान क्या होगा। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको वोट कास्ट किसको करना है, किसको आपको वोट देना है। अगर तो आप वोट नहीं देते तो फिर आप अपने बच्चों या अपने मुल्क के मुस्तकबिल में हिस्सा नहीं डाल रहे। यानी आप फिर न तनकीद कर सकते हैं और ना ही किसी की तारीफ कर सकते हैं, क्योंकि आपने तो वोट ही नहीं दिया। जब आप वोट ही नहीं देंगे तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये गवर्नमेंट अच्छी है और ये गवर्नमेंट जो है ये बुरी है। अगर आपने वोट दिया होगा, आपका हिस्सा उस गवर्नमेंट में शामिल होगा, तो फिर आप तारीफ या तनकीद करने के हकदार होंगे कि आया मैंने इसको वोट दिया था, इसने मेरे वोट का हक अदा किया या नहीं किया। तो अगर आप वोट नहीं देते तो फिर आपको ये तनकीद या तारीफ का हक नहीं मिलता। ये हक आपको तभी मिलेगा जब आप जो है वो वोट कास्ट करने जाएंगे। तो मेरी ये वीडियो बनाने का सबसे बड़ा मकसद, मैं फिर बता रहा हूं, यही है कि मैं लोगों तक ये पैगाम पहुंचा सकूं कि आपको वोट कास्ट करने के लिए जरूर निकलना चाहिए। आप अपनी पसंदीदा जो भी आपकी पार्टी है, कैंडिडेट है हल्के में, आप उसको वोट कास्ट करें। तो तीसरी अहम बात मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आपको वोट किसको देना चाहिए, वोट किसको कास्ट करना चाहिए, किस पार्टी को, किस कैंडिडेट को आपको वोट के लिए इंतखाब करना है। तो ये इंडिविजुअली आपका जाती तौर पर आपका यह हक है कि आप खुद फैसला करें कि आप वोट किसको देना चाहते हैं। हाँ, इसमें तीन फैक्टर मैं आपको बता देता हूं, तीन अहम चीजें जिसका आपको ख्याल रखना है। इससे क्या होगा कि आप अपने बच्चों को और अपने मुल्क के जो मुस्तकबिल है उसको अच्छे हाथों में सौंपेंगे। तीन बातों का ख्याल क्या करना है। सबसे पहली बात का आपने ये ख्याल करना है वोट देते वक्त कि जिस कैंडिडेट को आप वोट दे रहे हैं क्या वो पाकिस्तान का वफादार है या नहीं है। ये सबसे अहम चीज है कि जिस बंदे को आप इलेक्ट कर रहे हैं, जिसको आप वोट देने जा रहे हैं, क्या वो अपने मफाद को तरजीह देगा या फिर पाकिस्तान के मफाद को तरजीह देगा। वो पाकिस्तान की खैर की खातिर क्या खुद को नुकसान पहुंचा सकता है या फिर वो अपने जो है वो भले के लिए मुल्क को नुकसान पहुंचाएगा। तो इस बात का आपने लाजमी ख्याल रखना है कि जिस बंदे को आप वोट कास्ट कर रहे हैं कि ऐसा ना हो कि वो आपके वोट की ताकत से बनने वाला जो मेंबर होगा, चाहे वो कौमी असम्बली का हो या नेशनल असम्बली का हो, ऐसा ना हो कि आपके वोट की वजह से उसको जो है वो मुल्क को नुकसान पहुंचाने का परमिट मिल जाए। इस बात का आपने खास ख्याल रखना है कि किसी ऐसे बंदे को वोट आपने कास्ट करना है जो अपने मफाद पर, अपने जात पर, अपने मुल्क पाकिस्तान को तरजीह देता हो। दूसरी बात जिसका आपने खास ख्याल रखना है वो ये है
کہ بھئی جس بندے کو آپ ووٹ کاسٹ کرنے جا رہے ہیں آیا اس نے 5 سال آپ سے تعلق قائم رکھا یا نہیں، کیونکہ بہت سارے پاکستان میں جو ممبران اسمبلی ہوتے ہیں یا الیکشن لڑنے والے اہلکار یا کارکنان وغیرہ ہوتے ہیں، جو بھی آپ ان کو کہہ لیں، وہ صرف الیکشن کے دنوں میں ہی نظر آتے ہیں آپ کو، یعنی الیکشن کمپین کے دوران وہ ہر بندے سے ملتے ہیں، مسافہ کرتے ہیں، ہر بندے کے گھر چڑھتے ہیں، سڑکوں پر جو ہے وہ بغیر سیکیورٹی کے بغیر پروٹوکول کے گھوم رہے ہوتے ہیں، ڈیروں پر 24 گھنٹے موجود ہوتے ہیں، ان کے کارندے، ان کے سیکٹری وغیرہ ہر کسی سے آپ کا رابطہ ہوتا ہے۔ تو آپ کو یہ ووٹ دیتے وقت ضرور یہ سوچنا چاہیے کہ جس بندے کو آپ ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں کیا وہ 5 سال اسی طرح آپ کے ساتھ کنیکٹڈ رہے گا، اس کا تعلق اسی طرح آپ کے ساتھ قائم رہے گا، یا کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ووٹ لینے کے فوراً بعد آپ سے قطع تعلق ہو جائے اور کہیں کہ آپ کون ہیں، میں تو آپ کو جانتا ہی نہیں، کسی کی سفارش لے کر آئے میرے پاس۔ یہ سب سے بڑا المیہ ہے ہمارے ملک میں کہ جو بندہ ووٹ دے کے اپنے کسی بھی ممبر کو، چاہے وہ قومی اسمبلی کا ہے یا صوبائی اسمبلی کا ہے، اس کا انتخاب کرتا ہے تو اس کے بعد اسی بندے سے کام کروانے کے لیے جائز بھی سفارشوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ سب سے بڑی سفارش میں سمجھتا ہوں کہ ووٹ ہے، اور جو الیکشن جیتتے ہیں ان کو بھی اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ بعد میں پھر سفارشیں نہ منگوایا کریں، بلکہ جس بندے نے ووٹ دیا ہے یہ ووٹ ہی سب سے بڑی سفارش ہے۔ تو یہ دو باتیں، تیسری بات میں آپ کو بتانے لگا ہوں، دو ذہن نشین کر لیں۔ پہلے کہ وہ بندہ جو ہے اپنے مفاد کی خاطر ملک کو نقصان نہ پہنچائے، بلکہ ملک کے مفاد کی خاطر خود کو نقصان پہنچا لے، ایسے بندے کو آپ نے ووٹ دینا ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آیا 5 سال وہ آپ سے کنیکٹ رہا ہے یا نہیں، اس نے ایسا نہ ہو کہ ووٹ لینے کے بعد آپ سے تعلق ختم کر دے۔ اور تیسری اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ آپ نے یہ دیکھنی ہے، آیا یہ بندہ جس کو میں ووٹ کاسٹ کرنے جا رہا ہوں فریش ہے، نیو کینڈیڈیٹ ہے، کیا یہ پہلی دفعہ الیکشن لڑ رہا ہے یا پھر آلریڈی اس نے 2-3 الیکشن کنٹسٹ کیے ہیں، جیتا ہوا ہے، یہ آپ نے دیکھنا ہے۔ اگر تو وہ پہلے جو ہے اس کو الیکٹڈ کہتے ہیں، الیکٹیبلز کہتے ہیں ان کو، جو آلریڈی جو ہے 1 دفعہ یا 2 دفعہ 3 دفعہ جو ہے الیکشن جیت چکے ہوتے ہیں، اگر تو آپ کسی ایسے بندے کو ووٹ کاسٹ کرنے جا رہے ہیں جو آلریڈی 2-3 دفعہ یا 1 دفعہ بھی جیت چکا ہے، تو اس کے ترقیاتی کاموں کو لازمی دیکھیں، اس کے سیکٹری سے پوچھیں، اس سے پوچھیں، یا اپنے سب سے بہترین کام یہ ہے کہ آپ اس کے حلقے کا وزٹ کریں اور دیکھیں کہ اس نے 5 سال میں اپنے حلقے میں کام کیا یا نہیں کیا، کیا اس نے اس کے حلقے کی جو غریب عوام تھی ان کے لیے ایجوکیشن کا کوئی نظام بنایا، ایجوکیشن کا انتظام کیا، فری جو اس کے حلقے کے لوگ تھے کیا ان کے لیے کوئی صحت کی جو سہولت ہے وہ فراہم کی، کیا ان کے ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کی۔ اگر تو اس نے اپنے حلقے میں اچھے کام کروائے ہیں تو پھر اس کا ووٹ کا حقدار ہے، اگر نہیں کروائے تو پھر آپ اگر سب ہی نیو ہے یا اس نے کام نہیں کروائے تو پھر ایسے کسی بندے کا انتخاب کریں جس میں تیسری خوبی یہ ہو کہ بھائی اس نے پرائیویٹلی رہتے ہوئے یا حکومت سے باہر ہوتے ہوئے بھی لوگوں کے جو ہے وہ کام کروائے ہوں، ایجوکیشنل سسٹم، صحت کا سسٹم، ٹرانسپورٹ کا سسٹم، یہ ساری ان کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو یہ 3 اہم باتیں تھیں، ان کا آپ نے خیال کرنا ہے، اور ووٹ آپ نے 8 فروری کو ضرور کاسٹ کرنا ہے، کسی بھی پارٹی کو کریں، کسی بھی کینڈیڈیٹ کو کریں، کسی بھی پارٹی کو کریں، یہ آپ کا حق ہے، یہ آپ کا حق ہے، آپ جس کو مرضی جو ہے وہ ووٹ دے سکتے ہیں، لیکن کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ ووٹ آپ نے ضرور کاسٹ کرنا ہے۔ اسی پیغام کے ساتھ آج کی ویڈیو سے اجازت چاہوں گا کہ آپ اور میں جو ووٹ کاسٹ کریں گے، اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں بننے والی جو بھی گورنمنٹ ہوگی اس کو پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور اس کی عوام کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔